अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल हैं। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल की फरमाइश हमसे की है सहर इकराम और तैमूर अहमद ने। नावल का नाम है अहद, मुसन्निफ़ा है सोफ़िया भट्ट और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 25। काली रात को कुमकुमों ने रोशन कर रखा था। उस रोशनी में एक शख्स सिगरेट के धुएं में माजी के मनाजर देख रहा था। वो उनकी ज़िंदगी की दूसरी मुश्किल तरीन रात थी। मुझे मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। उनके सामने उस औरत ने हाथ जोड़े जिसकी कलाइयों में सोने के भारी कंगन थे। वक्त बदल गया था। आज जुड़े हुए हाथ निर्मल ज़हरा के नहीं बल्कि सोने के भारी कंगन वाली औरत के थे। कभी उस औरत ने अपने सामने खड़ी लाचार बेबस औरत के हाथ पकड़कर उसे अपनी मदद का यकीन दिलाया था। आज इतने सालों बाद जामिन मुस्तफ़ा को यह हाथ थाम कर अपनी मदद का यकीन दिलाना था। एहसान का बदला चुकाने का वक्त आ गया था, मगर किस वक्त? जब वो अपनी ज़िंदगी की हसीन शुरुआत करने जा रहे थे। बहुत गलत वक्त पे एहसान का बदला चुकाने का वक्त आया था। उन्होंने वो हाथ थाम लिए थे। उन्होंने हर वो हाथ थामा था जिसने कभी निर्मल ज़हरा को सहारा दिया था। खुशियों भरी उमंगों भरी वो रात इम्तिहान में ढल गई। अभी अभी वो खोला के उनाबी लबों पे हंसी छोड़ कर आए थे। क्या तुलू होने वाले दिन के बाद वो ये हंसी सुन पाएंगे? शायद नहीं, यकीनन नहीं। उन्होंने बेकरार होकर उसे कॉल की, उसने नहीं उठाया। वो बार बार उसका नंबर डायल करते रहे। उन्हें अपनी कोला की हंसी सुननी थी। और जब रात का एक पहर गुजरने के बाद उसने कॉल अटेंड की तो फजर तक वो उससे बात करते रहे। बल्कि बातें तो वो करती रही, वो सिर्फ सुनते रहे उसकी हंसी। वो हंसी जो तरबिया नगमा थी, किसी नोहे में ढल जाने वाली थी। धुएं के मरगोलों में माजी की फिल्म चल रही थी। जब उन्होंने गुलाम नबी को सामने खड़े पाया, वो चौंके। अता साईं, वो कुछ कहना चाहता था मगर कह ना पाता था। कहो गुलाम नबी। उसको मखमसे में देखकर उन्होंने सिगरेट के टुकड़े को पांव तले मसला और पूरी तरह उसकी तरफ मतवज्जा हुए। अदा साईं, कुछ कहना था आपसे। हाँ कहो। बाबा ने मेरे को बताया। उस रात तवक्कुफ आया। सामिन ने खामोश रहकर उसके आगे बोलने का इंतज़ार किया। उस रात बैलगाड़ी वड्डे साईं ने भिजवाई थी। सामिन मुस्तफ़ा को समझने में देर ना लगी कि किस रात की बात हो रही है। वो कुछ बोल ना पाए थे। मेरे को आपके पास भी। वो अदा साईं, तवक्कुफ़ पे तवक्कुफ़। गुलाम नबी से बात करना मुकम्मल मुहाल था। वड्डे साईं को फ़िक्र थी आपकी। मेरे को आपके पास नौकरी के लिए भी उन्होंने भेजा था। गुलाम नबी की निगाहें झुकी हुई थीं। और क्यों झुकी हुई थीं वो दोनों जानते थे, क्योंकि जब वो उनके पास नौकरी के लिए आया था तो उसका बयान कुछ और था। तब वो अपने वडेरे के मजालिम का सताया हुआ हारी था। ठीक है, तुम जाओ। सामी ने उस पर से निगाहें हटाकर सिगरेट का पैकेट उठाते हुए बेतासुर लहजे में कहा। अदा साईं, आप नाराज़ तो नहीं? गुलाम नबी ने डरते डरते निगाहें उठाई। जाओ गुलाम नबी। मोमिन ने सिगरेट होंठों में दबाकर उसे शोला दिखाया। गुलाम नबी को लगा वो साईं की निगाह में हासिल किए 99 नंबरों में से एकदम सिफर पर आ गया है। वो शिकस्ता कदमों से लौट गया और जामिन मुस्तफ़ा सिगरेट पीते रहे। आंखों के किनारों पे कुछ चमकता सा दिखाई देता था। गौर करने पर पता चलता था कि वो आंख का पानी है। खोला ने गौर से जामिन मुस्तफ़ा को देखा जो निगाहें झुकाए चाय के घूंट भर रहे थे। आम दिनों की तरह उनकी नज़रें बेखुद सी होकर खोला पर ना भटक रही थीं और ना ही वो बहाने बहाने से उसे पुकार रहे थे। वो कल से चुप चुप से थे, जब से बाबा साईं आए थे और फिर हमेशा की तरह शिकस्ता कदमों के साथ वापस लौटे थे। सामिन मुस्तफ़ा के मिजाज की यह खूबी थी कि कितना भी बरहम होता, खोला को देखकर बहाल हो जाता। उनके साथ वो वैसे ही रहते। कल भी ऐसा ही हुआ था। ये और बात कि उसने रात भर उन्हें कमरे में ना पाया था। जिस रात वो कमरे में ना होते थे तो ताल्लुकात के लिहाज से बनता तो ये था कि वो सुकून की नींद सोया करे, मगर सच ये था कि वो बेसुकून रहती थी और बहाने बहाने से उठकर चक्कर लगाती थी। रात भी उसने कई दफ़ा उठकर खिड़की से झांका। वो हर बार उसे लॉन में नजर आए और सिगरेट तो जैसे वो साथ लेकर पैदा हुए थे, उसे छोड़ ही ना सकते थे। ड्रामेबाज, मुझे कहते थे शादी के बाद छोड़ देंगे। हर बार की तरह वो बड़बड़ाई और फिर चौथी बार जब उसने खिड़की से झांका तो चौंकी। उसे गुमान हुआ कि जामिन मुस्तफ़ा की आंखों में आंसू हैं। उसका दिल सुकड़ा। वो बहुत देर तक उन्हें देखती रही। उसने सोचा कि वो टेरेस पर जाए, वहाँ से वो उन्हें करीब से देख सकेगी, मगर रुक गई। वो देख लेंगे तो बात पे बात उसे छेड़ेंगे। गोठ चलें? खोला ने चौंक कर उन्हें देखा। उसे कभी नहीं लगा था कि वो जामिन मुस्तफ़ा के मुंह से कभी ऐसी बात सुनेगी।
और अभी कल ही की तो बात है जब बाप आया और बेटे ने वही सलूक रवा रखा जो उसका शेवा था। बाबा साईं जाते हुए हमेशा की तरह उदास थे, मगर जाने क्यों इस बार बहुत टूटे हुए भी लग रहे थे। ये जामिन मुस्तफ़ा के चाहने वाले एक जैसे क्यों लगते हैं? घायल, रेसा रेसा। जामिन मुस्तफ़ा का दोनों के साथ रवैया तो मतज़ाद था, फिर भी उसको अपना और बाबा साईं का हाल कुछ मुख्तलिफ ना लगा। बाबा साईं आज ठहर जाते, वापसी तक तो बहुत देर हो जाएगी। उसने ढलती शाम में उन्हें निकलते देख कर कहा था। लाख उसने सोच रखा था कि जामिन मुस्तफ़ा और उससे मुंसलिक लोगों से उसने कोई वास्ता नहीं रखना, मगर बेटी तो उन माँ बाप की थी ना, जो रिश्तों को जोड़े रखने की जिद्दोजहद में खुद बेहाल हो जाने वाले लोग थे। देर तो बहुत हो चुकी बेटा, उनका लहजा मुजमहल था। उन्होंने गाड़ी में बैठने से पहले उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा था, एक गलती करके मैं सारी उम्र भटका हूँ बेटा। मेरे बेटे को भटकने न देना, उसकी ज़िंदगी में रहना, उसके साथ रहना। वो हर दफ़ा उन्हें अपने लाडले के हवाले से कुछ न कुछ नसीहत करके जाया करते थे। इस बार भी उसने सुना और दूसरे कान से निकालने की कोशिश करते हुए बज़ाहिर ताबेदारी से सर हिला दिया। उसकी अदाकाराना सलाहियतें शादी के बाद उस पर मुनकशिफ हुई थीं। चलो गोठ चलते हैं खौला, उन्होंने उसे चुप पाकर फिर कहा। वो चौंक कर हाल में लौटी। हाँ चलते हैं, मगर शर्त यह है कि वापसी पे आप मुझे कहीं और भी लेकर जाएंगे। वो आराम से मान गई थी। उन्हें नहीं पता था कि वो बहुत से ज़र्ब तकसीम इस 1 मिनट में कर चुकी है। कहाँ? उन्होंने पूछा और खोला के जवाब ने उन्हें चौंका दिया और फिर फ़िक्रमंद किया। फ़िक्र मत करें, मैं एग्रीमेंट भूली नहीं हूँ जामिन मुस्तफ़ा। मैं अब्दुल हादी का केस फिर लड़ने वाली नहीं। वो बर्तन समेटते हुए तंजिया बोली। जामिन मुस्कुरा दिए। वो उनके साथ वही सलूक करती थी जो वो अपने बाप के साथ किया करते थे। उन्हें इन चंद माह में ही ये शिकवा होने लगा था कि आखिर वो उनकी बात सुन क्यों नहीं लेती। और रात गुलाम नबी के कुछ इंकशाफात के बाद से एहसास हो रहा था कि उनका बाप 29 साल हो चले उन्हें कुछ बताना चाहता है, अपनी मजबूरियों का हाल सुनाना चाहता है, और उन्होंने 29 साल में उन्हें एक भी सफाई का मौका नहीं दिया और ख़ुद चंद माह में थकने लगे हैं। मैं आपको सुनूंगा बाबा साईं। उनकी आंखों के किनारे फिर नम हुए। मुझे लगता है कि गुलाम नबी की तबीयत ठीक नहीं, खोला ने किचन से निकलते हुए कहा। हरदम मुस्तैद रहने वाला बंदा चुप होकर एक कोने में बैठ जाए तो अजीब तो लगता है। गोठ से वापसी पे उसके घरवाली को भी ले आना, तबीयत सही रहने लगेगी। वो एकदम खोला के साथ उसी रंग में वापस आते हुए बोला। जामिन मुस्तफ़ा ने उसे गांव जाने के हवाले से कोई एक हदायत भी ना की थी, मगर उसने बाबा के लिए सूट और घड़ी, अब्बास के लिए परफ्यूम, मुर्क उसकी अम्मा और बहनों के लिए तहाइफ लिए थे। मामा से फ़ोन पर बात हुई तो उन्होंने कहा कि वो जामिन मुस्तफ़ा के दूसरे बहन भाइयों के लिए भी तहाइफ लेकर जाए, उनकी फूफी के लिए भी सूट ले। मामा मुझे बाकी किसी का इतना ठीक से पता नहीं, जामिन या मुर्क से पूछ लो। मुर्क को सरप्राइज़ देना है तो जामिन से पूछ लो। एक बात याद रखो खोला, भाभियाँ हों, नंदे हों या देवरानियाँ जेठानियाँ, तोहफ़ा देना हो तो सबको दो, वरना किसी एक को भी नहीं दो। ये जो हम जाने अनजाने में किसी एक के साथ ज़्यादा अपनापन दिखा जाते हैं, वो दूसरों की दिल आज़ारी का सबब बनता है। मामा ने मैके और ससुराल में हर रिश्ते को खूब निभाया था। वही तजर्बात वो उसके सामने रखती थी। शाम में जामिन मुस्तफ़ा से उसने हवेली में रहने वाले बाकी मकीनों के बारे में पूछा। मैं नहीं जानता। जवाब तो उन्होंने 50% ठीक दिया था, मगर खोला को 100% गलत लगा। वो मार्केट गई और अंदाजे से ज़्यादा तहाइफ ले लिए ताकि कम ना हो जाए और किसी की दिल आज़ारी ना हो। जामिन ने तहाइफ की तरह पर्दे के बारे में भी उसे कोई हिदायत ना की थी, मगर उसने चादर ओढ़ ली थी। उसने मुर्ग को इस तरह की चादर में देखा था अक्सर। पुरमच और शीशों से बनी ये चादर भी उसे मुर्ग की वालदा ने ही तोहफ़तन दी थी। जामिन ने उसे देखा और चुप हो रहे। एक लंबा सफ़र तय करने के बाद वो सांगड़ पहुँचे और फिर आधे घंटे बाद गाड़ी गांव के रस्तों पर दौड़ने लगी। किसी को हवेली आने की पेशगी इतला ना दी थी, इसलिए लोग ठहर ठहर कर उस चेहरे को देखने लगे जिसे अक्सर ने पहले कभी ना देखा था, मगर शबाहत बता रही थी कि बड़े साईं मुस्तफ़ा अमीन के ख़ानदान का ही था और उसके साथ बैठी औरत हर एक के लिए अजनबी थी। जैसे ही उस गाड़ी ने हवेली का गेट पार किया, जिसके पास जिस अंदाज में इतला पहुंची, वो उतना ही मुंह खोले दौड़ा चला आया। निर्मल ज़हरा का बेटा आया है। ताए, चाचे, ताइयाँ, चाचियाँ और वाहिद फूफी बेयकीनी के आलम में थे। जामिन मुस्तफ़ा आया है। नई नस्ल हैरान थी, पुरतजस्सुस थी। साईं का बेटा आया है। मुलाजमीन की दिलचस्पी अरूज पर थी। भली करे आयो। मुर्ग मर जाने की हद तक हैरान हो लेने के बाद होश में आई। खोला हल्का सा मुस्कुराई, जबकि जामिन मुस्तफ़ा का चेहरा बिल्कुल सपाट था। खोला ने महसूस किया कि वो इस वक्त किसी और दुनिया में थे। मुर्ग ने सबका तारुफ करवाया। कुछ चेहरों को वो वलीमा पर देख चुकी थी,
کچھ کے ساتھ ملاقات پہلی تھی، وہ سب کے ساتھ مسکرا کر مل رہی تھی، جبکہ دوسری طرف رد عمل ملا جلا تھا۔ کوئی انہیں دیکھ کر خوش نظر آ رہا تھا اور کوئی بہت خوش، کوئی ناخوش اور کوئی بہت ناخوش۔ بابا سائیں کہاں ہیں؟ ملک نے ملازمہ کے ہاتھ سے ٹرے لے کر انہیں کولڈ ڈرنک سرو کی تو ضامن نے ہاتھ اٹھا کر منع کرتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں دریافت کیا۔ کچھ معاملہ ہو گیا تھا، بابا سائیں گئے ہیں کہیں، آ جائیں گے دوپہر تک۔ کیسا معاملہ؟ خولا نے پوچھا۔ حویلی کی عورتیں مردوں کے معاملات نہیں پوچھا کرتی تھیں، یہ ہوائیں کیا اشارہ دے رہی تھیں؟ دوسری نرمل زہرا آ گئی تھی کیا حویلی میں؟ کسی کے لبوں پر مسکراہٹ آئی تو کسی کے ماتھے کے بل گہرے ہوئے۔ تھا ایک چھوٹا سا معاملہ، آپ کے آنے کی اطلاع ہوتی تو کبھی نہ جاتے، سنجیدگی سے بتاتے ہوئے وہ ہلکا سا ہنسی۔ ویسے بابا سائیں کو کوئی نہ کوئی اشارہ ضرور ملا تھا، مجھے صبح کہنے لگے کہ ضامن کا کمرہ دیکھ کر آؤ، صاف ہے نا؟ ضامن کے بے تاثر چہرہ پر ایک رنگ سا آیا۔ میں نے کہا بابا سائیں آپ ان کا کمرہ سیٹ کرواتے ہیں، صاف کرواتے ہیں، وہ کون سا آتے ہیں؟ کہنے لگے آئے گا، کبھی تو آئے گا، بس دعا ہے کہ میرے مرنے سے پہلے آ جائے۔ ضامن مصطفیٰ کا چہرہ بالکل بھی بے تاثر نہ رہا تھا۔ اونچی حویلی کی اونچی باری سے چھپ دکھاتا چاند بتاتا تھا کہ رات اتر آئی۔ اندر بستر پر پڑا باپ کھڑکی کے سامنے کھڑے بیٹے کی پشت کو تکتا تھا۔ 29 برس ہونے کو آئے جب باپ بیٹا اس حویلی میں اکٹھے تھے۔ بہت لمبا عرصہ تھا یہ، اور مصطفیٰ امین کے لیے تو 3 دہائیوں نہیں بلکہ 3 صدیوں جیسا تھا۔ 8 برس پہلے انہیں دل کا دورہ پڑا تھا۔ سنا ہے کہ دل کے مریض کے لیے نہ غم کی خبر اچھی نہ ہی زیادہ خوشی کی۔ انہیں عباس نے بہت ٹھہر ٹھہر کر یہ بتایا تھا کہ ضامن بھاؤ حویلی آئے ہیں بھابھی کے ساتھ۔ پھر جاگیردار حبیب اللہ یار کی اوطاق سے اٹھ کر اپنی حویلی میں داخل ہونے تک ان کی حالت غیر ہو چکی تھی۔ ضامن کو دیکھ لینے کے بعد وہ اپنے قدموں پر کھڑے ہونے جیسے بھی نہ رہے۔ عباس نے جلدی سے انہیں سہارا دیا تھا۔ ضامن جو انہیں گرتا دیکھ کر بے اختیار 2 قدم آگے ہوئے، پھر وہیں رک گئے، جبکہ باپ کی خواہش تھی کہ ان کی 11 اولادوں میں سے وہی آگے بڑھیں، انہیں تھام لے، انہیں سہارا دے، ان کا ہاتھ تھام لے، ان کے ماتھے پر بوسہ دے، مگر چند قدموں کی دوری میں بھی بڑی خلیج حائل رہی۔ ضامن ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ رات کے اس پہر وہ تنہائی میسر آئی تھی جو دونوں باپ بیٹا چاہتے تھے۔ ضامن کھڑکی کے سامنے سے ہٹ کر آہستہ قدموں کے ساتھ چلتے ہوئے آئے اور کرسی پر بیٹھنے لگے۔ ادھر میرے پاس۔ مصطفیٰ امین نے اپنے بیڈ پر ہاتھ پھیرا۔ ضامن ان کے بیڈ پر ان کے نزدیک آ بیٹھے۔ مصطفیٰ امین نے ان کا ہاتھ تھاما اور ہونٹوں سے لگا لیا۔ بہت عرصے بعد ترسے باپ کو یہ حق ملا تھا، آنکھ سے آنسو ٹپکنا لازم تھا۔ تمہاری ماں تو بہت ہنستی تھی، تم کیوں نہیں ہنستے ہو؟ اب وہ ضامن کا ہاتھ سہلا کر بہت پیار سے اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ کوئی جواب نہ دے پائے، بس آنکھ بھر آئی۔ جب میں نے اسے پہلی بار دیکھا وہ منہ پر ہاتھ رکھے ہنس رہی تھی۔ جب میں نے تمہارے بابا سائیں کو پہلی بار دیکھا وہ مجھے ہی دیکھ رہے تھے۔ نرمل زہرا اسے لوری کی جگہ اپنی پریم کہانی سنایا کرتی تھی۔ اس نے سفید شلوار قمیض پہ گلابی اور سفید دھاریوں والا دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ اس کی پلکوں کے ساتھ ساتھ سرمے کی سیاہ لکیر تھی۔ اس کے کانوں میں بڑی بڑی بالیاں تھیں جو ہلکورے کھا رہی تھیں۔ سفید کلف والے شلوار قمیض اور کندھے پر رکھی اجرک میں تمہارے بابا سائیں اتنے اچھے لگ رہے تھے کہ میں ہنسنا بھول کر انہیں دیکھنے لگی۔ رات بیت رہی تھی، ایک وڈیر اور ایک عام سی لڑکی کے بیچ محبت کی کہانی بارش میں بھیگ رہی تھی، خوشبو سے مہک رہی تھی۔ روز سوچتا تھا جا کر اسے حال دل کہہ دوں، مگر ڈر تھا کہ کہیں میرے جذبات ہنسی میں نہ اڑا دے۔ روز سوچتی تھی کہ کب یہ سندھی وڈیرا اپنا حال دل کہے گا اور میرا حال سمجھے گا۔ ایک جیسا دل، ایک جیسا حال رکھنے والے 2 لوگ، پھر بیچ میں وہ شب تاریک کیوں آ گئی؟ میں سننا چاہتا ہوں کہ آپ نے میری ماں کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ یہ سوال اتنا ہی بھاری تھا جتنی اس حویلی پر اتری ہر رات مصطفیٰ امین پر بھاری ہوتی تھی۔ وہ جو ماضی کے سنہرے برسوں میں جی رہے تھے ایک دم چپ ہو گئے، اتنے چپ کہ ضامن کو لگا کہ اب وہ کبھی بولیں گے نہیں، لیکن مصطفیٰ امین کو پتا تھا کہ انہیں بولنا ہی پڑے گا۔ اس سوال کا جواب دیے بنا تو وہ چین سے مر بھی نہ پائیں گے۔ اس رات کے ہر فعل کی صفائی دینے کے لیے وہ برسوں بیٹے کے پیچھے گئے، مگر اس نے ہاتھ دفعہ کانوں پر انگلیاں رکھ لیں، اور آج جو اس نے اپنے باپ کو بولنے کا موقع دیا تو بولنا محال ہوا، مگر انہیں پتا تھا کہ انہیں بولنا ہی پڑے گا۔ ہاں، اس سوال کا جواب دیے بنا تو وہ چین سے مر بھی نہ پائیں گے۔ نرمل زہرا عام سے گھرانے کی عام سی لڑکی جو ایک خوبرو سندھی وڈیرے کے لیے بہت خاص ہو گئی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ حویلی میں اس کی پہلی بیوی بیٹھی ہے جو اس سے 7 برس بڑی تھی، جو اسے سائیں کہہ کر بلاتی تھی، جو اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا گستاخی گردانتی تھی، جو اس کے پاؤں دباتی تھی، جو اس کی ایک پکار پر بوکھلا کر اس کی طرف بڑھتی تھی۔
उस वडेरे को बेबाकी के साथ मुस्तफ़ा और शरारत के साथ मुस्तफ़ा साईं कहने वाली भाने लगी, जो उसे कभी बोतल का ढक्कन खोलने को तो कभी चाट की प्लेट पर मज़ीद मसाला छिड़कने को कहती, जिसकी जूती का स्ट्रिप टूटने पर राजकुमार ने झुककर उसका जूता पकड़ा, जिसकी एक पुकार पे सैकड़ों मुरब्बा ज़मीन का मालिक भागा चला आता था। वो खुतबे से इख्तियार खोने लगा। मन चाहने लगा कि निर्मल ज़हरा का हाथ पकड़कर हवेली ले जाए और सबसे ऊंचे तख्त पर बिठा दे, जहां वो उस समेत सब पर राज करे, खुद आम हो जाए, उसे खास कर दे। वो राजकुमार अपनी मर्जी से रियाया बनना चाहता था। उनके यहाँ एक अनकहा सा असूल था, जब ख़ानदानी बीवी बांदी सी लगने लगे, जब उससे बेजारी सी होने लगे, जब उसके वजूद से कोई तस्कीन ना मिल रही हो, तो पैसा खर्च करके कहीं और दिल बहला लिया जाए। मगर शादी नहीं, नहीं, ये बड़ा पाप था। उनके यहाँ एक कहा हुआ सा असूल था कि चाचे मामे की बेटियों को मुनासिब रिश्ते ना मिल रहे हों तो 10 साल बड़ी 30 साल छोटी को निकाह में लेकर दूसरी तीसरी भले चौथी शादी करके उनकी ज़िंदगी संवार दो, मगर ख़ानदान से बाहर शादी नहीं, नहीं, ये भी बड़ा पाप था। और फिर हुआ कुछ यूँ कि साईं मुस्तफ़ा अमीन निर्मल ज़हरा के इश्क में कहे अनकहे सब असूल भूल बैठे। आंधी आई, तूफ़ान आया, हशर सा भी मचा, मगर निर्मल ज़हरा को हवेली में दाखिल होने से कोई ना रोक सका। होता है ना, औलाद में से एक ऐसा सर चढ़ा लाडला, अपनी मनवाने वाला। मुस्तफ़ा अमीन भी ऐसे ही थे। वो बहन भाइयों में सबसे बड़े थे ना सबसे छोटे, मगर बाप की कमज़ोरी ज़रूर थे। आखिर बाप को झुकना पड़ा, निर्मल ज़हरा के सर पर हाथ रखना ही पड़ा। निर्मल ज़हरा जो हंसती थी तो फिर उसे किसी के माथे के बल नज़र ना आते, बस हंसती चली जाती। निर्मल ज़हरा जो बोलती थी तो फिर उसे किसी की आंख में गज़ब दिखाई ना देता, बस बोलती चली जाती। हवेली की औरतों को या तो वो बहुत अच्छी लगती थी या बहुत बुरी। हवेली के मर्दों को वो बहुत बुरी लगती थी। बज़ाहिर वो उसके लिए बुरे अल्फाज इस्तेमाल करते, गालियाँ भी देते, मगर नज़र छुपाकर देखते तो बस देखते चले जाते। कैसी महरू थी। चलो हुस्न तो उनके यहाँ भी कम ना था, मगर क्या था कि उनकी नस्ल में कोई निर्मल ज़हरा सी ना थी। वो शोहर के साथ बैठकर खाती थी, वो उसके कदम के साथ कदम मिलाकर चलती थी, वो उसके साथ चलते हुए हवेली से बाहर के मर्दों वाले मामलात डिस्कस करती थी, वो उसके कंधे पर सर रखकर गुनगुनाती थी। सितम तो यह था कि बाहर की कोई औरत भी निर्मल ज़हरा सी ना थी। उसकी अदाओं में शराफत थी, उसकी निगाह में हया थी, उसके लहजे में वफ़ा थी। भाइयों को, चचाजाद को मुस्तफ़ा अमीन से हसद महसूस होने लगा था। उन्हें अपनी अपनी किस्मत बुरी लगने लगी थी। निर्मल ज़हरा ने सोतन के दोनों बेटों को प्यार दिया था। बुरा सलूक तो उसने सोतन के साथ भी ना किया था, मगर क्या है कि शोहर की आंख सिर्फ उस पर टिकती थी। इस मामले में वो आम मर्द था। महबूब बीवी को जो वक्त देता वो सोरठ को ना दे पाता। इंसाफ का तराजू एक जानिब से उठने लगा और एक जानिब को झुकने लगा। शादी के 11 माह बाद निर्मल ज़हरा बेटे की माँ बनी। यहाँ भी मुस्तफ़ा अमीन इंसाफ ना कर पाए। जैसे बाप वो जामिन के लिए थे, वैसे मल्हार और मेहरान के लिए ना बन पाए। उन दोनों को आते जाते गाल पर प्यार कर देते, सर पर हाथ फेर देते, साथ लिपटा भी लेते, मगर बेतहाशा चूमा सिर्फ जामिन को था। रात रात भर जाकर कंधे से लगाकर बहलाया सिर्फ जामिन को था, साथ सुलाया सिर्फ जामिन को था। सूरत बीवी के तौर पर तो सह गई, मगर माँ के तौर पर बेटों के साथ ये नाइंसाफ़ी बड़ा दिल जलाती। और फिर जब हवेली में पहली बार सालगिरह मनाई गई, और वह भी निर्मल ज़हरा के बेटे की, तो उसने बेटों के अंदर नफ़रत का बीज बो दिया। निर्मल ज़हरा, जिसे मेहरान और मल्हार अम्मा ही कहते थे, आहिस्ता आहिस्ता सुतीली माँ लगने लगी। निर्मल ज़हरा, जो इर्द गिर्द से बेनियाज अपनी दुनिया में शाद रहती थी, उसे कभी एहसास ना हुआ कि वो जो महलों में, हवेलियों में, आम घरों में साजिशें रची जाती हैं, उनका शिकार कभी वो भी हो सकती है। ज़ाहिरी रवैयों में कुछ गलत ना था, ना औरतों वाले झगड़े, ना मर्दों वाले हंगामे। औरतें मुख्तलिफ मामलात में उससे मशवरे लेती, मर्द सर पर हाथ रखते यानी बहन समझते। पहली बार उसकी हसीन दुनिया में बदसूरती का कलंक तब लगा जब मुस्तफ़ा अमीन मुल्क से बाहर गए हुए थे। उसके जेठ वारिस अमीन ने उससे दस्तदराजी की कोशिश की थी। वो बड़ी मुश्किल से खुद को बचा पाई थी। वो जितनी बहादुर बनती थी उतनी बहादुर थी नहीं। सारी रात बेटे को सीने से लगाए थर थर काँपती रही। उठ उठ कर लगी हुई कुंडी को चेक करती, जब तक मुस्तफ़ा वापस ना आ गए। इतने दिन वो कमरे में कैद रही। उनके वापस आ जाने के बाद भी वो फिर कभी हवेली में आज़ादी से घूम ना पाई। उसके साथ क्या हुआ था ससुर को बता पाई, ना ही शोहर को, और यही उसकी बड़ी गलती थी। दूसरी तरफ उसका जेठ वारिस छोटे भाई को इशारे गुनाहिये से ये बावर करवाने की कोशिश करता रहा कि निर्मल ज़हरा और उनके चचाजाद भाई हबीबुल्ला के बीच बड़ी दोस्ती है। मुस्तफ़ा हंस देते। निर्मल ज़हरा की तो आदत थी सबसे हंसकर बात करने की। वो औरतों से भी यूं ही बात करती, बच्चों से भी और मर्दों से भी।
اس نے تو اپنے سسر تک کی نگاہ میں اپنا مقام بنا لیا تھا، جو چند برس قبل اسے بہو بنانے کو قطعی تیار نہ تھے۔ اب وہی اس سے مشورہ کیا کرتے تھے کہ فلاں بچے کا داخلہ کس اسکول کالج میں کروایا جائے، کون سا مضمون اس کے لیے بہتر رہے گا۔ اگر کبھی وہ بیمار ہو جاتے تو نرمل زہرا کہتی کہ سوپ ان کے لیے بہتر ہے تو وہ سوپ ہی پیتے، اگر وہ دلیا تجویز کرتی تو وہ دلیا ہی کھاتے۔ مصطفیٰ فخر محسوس کیا کرتے کہ ان کی عزیز بیوی ہر دل میں گھر کرتی ہے۔ انہیں بہت دیر بعد خبر ہو سکی کہ اسی حویلی میں کچھ دل کے کالے کیا میل رکھتے ہیں۔ یہ تب کی بات ہے جب ضامن 9 سال کو ہونے والا تھا۔ مصطفیٰ کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ وہ 3 ماہ تک بستر پر پڑے تھے۔ نرمل زہرا کے لیے وہ بڑا کٹھن وقت تھا۔ وارث کی بدنیتی بڑھنے لگی تھی۔ مصطفیٰ کے ایکسیڈنٹ کے بعد ان کی عیادت کے لیے دن میں کئی مہمان آتے تھے، اس لیے ان کو ان کے والد کے ساتھ والے کمرے میں شفٹ کر دیا گیا تھا، جو حویلی کے اس حصے میں تھا جہاں عام طور پر عورتوں کا آنا جانا نہیں تھا۔ نرمل زہرا بھی مخصوص اوقات میں شوہر کے پاس جا سکتی تھی، وہ بھی بڑے دالان پار کر کے، طویل راہداریوں سے گزر کر۔ ایسے حالات میں وارث کی جسارت بڑھ گئی تھی۔ وہ اس کے کمرے میں جانے کی ہمت تو نہ کر پایا، مگر ایک دن جب وہ شوہر کے پاس سے ہو کر واپس جا رہی تھی تو ایک راہداری میں کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا اور ساتھ والے کمرے میں لے گیا۔ وارث نے نرمل زہرا جیسی عام لڑکی کو حویلی کی بہو بننے کی سزا دے دی تھی۔ مصطفیٰ امین، جو کبھی اس کی آنکھ کو نم نہ دیکھنا چاہتے تھے، اب اکثر اس کے لبوں پر مسکراہٹ اور آنکھوں میں سرخی دیکھتے۔ وہ جانتے تھے کہ وہ چھپ چھپ کر روتی ہے۔ میں جلدی ٹھیک ہو جاؤں گا نرمل، ایک دن انہوں نے اس کا ہاتھ تھام کر کہا تھا۔ وہ کچھ دیر انہیں دیکھتی رہی اور پھر ان کے سینے سے لگ کر روئی، بہت روئی۔ انہی دنوں نرمل زہرا نے حویلی میں ایک نیا چہرہ دیکھا، سارنگ زمان، مصطفیٰ کا خالہ زاد۔ ان دنوں مصطفیٰ کے کان میں کچھ اس طرح کے جملے پڑنے لگے کہ حویلی کی عورتیں تو بڑی صابرین ہوتی ہیں، کسی کے نام پر بیٹھ کر بھی ساری عمر گزار سکتی ہیں، مگر شہر کی عورتیں توبہ توبہ، ان کی جوانی کو تو آگ لگی ہوتی ہے، صبر وفا ان کے اندر ناچ ہی نہ۔ کئی کامن ناؤن پراپر ناؤن میں بدلنے لگے۔ شوہر بستر پر پڑا ہے اور نرمل زہرا حبیب اللہ کے ساتھ کہکہے لگا رہی تھی۔ شوہر چلنے پھرنے سے قاصر ہے اور نرمل زہرا سارنگ کے ساتھ واک کر رہی تھی۔ شوہر تکلیف میں ہے اور نرمل زہرا عمر کو لطیفے سنا رہی تھی۔ مصطفیٰ چپ سے رہتے اور یہ داستانیں عام کرنے والوں کی صورت تکتے رہتے۔ بستر پر پڑنے کے بعد انہیں بہت سی ایسی باتیں سمجھ آنے لگی تھیں، عام دنوں میں جن پر شاید ان کا کبھی دھیان بھی نہ جاتا۔ وہ نرمل کے لیے دل میں خار اور کدورت رکھنے والے چہرے پہچاننے لگے تھے۔ نرمل زہرا جو پہلے بے قرار ہو کر مصطفیٰ کے پاس پہنچا کرتی تھی، اب سارا سارا دن ان کی آنکھیں راہ تکتیں، اور وہ جو آتی تو ضامن یا جی جی سغرا کے ساتھ آتی۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے سے بہت کچھ کہنا سننا ہوتا، انہیں تنہائی چاہیے ہوتی ہے۔ کچھ وقت ایسا ہوتا ہے جب انہیں صرف اور صرف ایک دوسرے کا ساتھ چاہیے ہوتا ہے۔ کیا نرمل زہرا سمجھ نہ رہی تھی؟ ان کی آنکھ شکوہ کرتی تو وہ نگاہ چرا جاتی۔ وہ انہیں کیسے بتاتی کہ وہ ان کے پاس اکیلے آنے سے ڈرتی ہے؟ ان کی طرف آنے والی گزرگاہ پر ایک بھیڑیا کھڑا ہوتا ہے۔ ان دنوں سارنگ اکثر حویلی چلا آتا اور برملا کہتا کہ وہ نرمل بھابھی سے ملنے آتا ہے۔ اسے ادا مصطفیٰ کی یہ بیوی پسند تھی۔ اس نے تو نرمل سے کہہ بھی دیا تھا کہ وہ اپنے جیسی کوئی اس کے لیے بھی ڈھونڈ لے۔ وہ اپنی ماں سے بھی کہتا تھا کہ اسے نرمل بھابھی جیسی پڑھی لکھی، عقل و فہم والی اور خوش اخلاق بیوی چاہیے۔ ماں ہنستی اور یہ بات سب کے بیچ بیٹھ کر بتاتی۔ ہر کوئی اس بات کو اپنے اپنے انداز میں لیتا۔ کوئی مسکرا دیتا کہ اسے نرمل زہرا پسند تھی، اس جیسی ایک اور بھی خاندان میں آ جاتی تو کوئی اعتراض نہ تھا۔ کوئی ماتھے پر تیوری ڈالتا کہ اسے نرمل زہرا بہت ناپسند تھی، اس جیسی اب کوئی نہیں آنی چاہیے تھی۔ اس کے لیے کوئی قدم اٹھانا وہ اپنا فرض سمجھتے تھے۔ اور پھر کچھ عرصے میں یہ ہوا کہ نرمل زہرا کے ساتھ لیے جانے والا ہر نام سارنگ کے نام سے ریپلیس ہو گیا۔ حبیب اللہ، جمال، عمر پس منظر میں چلے گئے اور حویلی میں نرمل زہرا اور سارنگ کا نام اکٹھا لیا جانے لگا۔ ضامن، جی جی سغرا، ادی فاطمہ، جن میں سے کوئی ایک ان موقعوں پر نرمل اور سارنگ کے ساتھ ہوتا تھا، ان کا ذکر حذف ہونے لگا، خاص طور پر بابا سائیں اور مصطفیٰ امین کے سامنے۔ 3 ماہ کے بعد مصطفیٰ چلنے پھرنے کی کسی حد تک قابل ہو گئے تھے اور نرمل زہرا کے کمرے میں شفٹ ہو گئے تھے۔ گو کہ قدم اٹھانے میں ابھی دقت پیش آتی تھی، پھر بھی انہیں امید تھی کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا، مگر نرمل زہرا کو معلوم تھا کہ اب کچھ بھی پہلے جیسا نہ ہوگا۔ جو داغ اس کی ذات پر لگ گیا تھا وہ کسی کو دکھا سکتی تھی نہ مٹا سکتی تھی۔ دوسری طرف کچھ داغ اس کے کردار پر بھی لگ رہے تھے جن سے وہ بے خبر تھی۔ کالی رات، ہاں وہ ایک کالی رات تھی جس رات ایک شرمناک کھیل کھیلا جانے والا تھا، اور اس کے کئی کردار بالکل لا علم تھے کہ وہ اس کھیل میں کہاں اور کیوں استعمال ہونے والے ہیں۔ اس رات مصطفیٰ چیک اپ کے بعد گاؤں واپس لوٹے تھے اور کچھ پریشان تھے۔ ان کی ٹانگ 2 جگہ سے بالکل ٹھیک جڑ گئی تھی، مگر تیسری جگہ سے ہڈی کچھ ٹیڑھی جڑی تھی۔
जिसकी वजह से अभी मजीद इलाज का मरहला बाकी था। उन्होंने अभी हवेली में कदम रखा ही था, जमाल भागता हुआ आया। उसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थीं। अदा, जल्दी चलो अदा, अदा वारिस मार डालेंगे भाभी को। कौन सी भाभी? किसकी भाभी? उन्हें कुछ समझ नहीं आया, लेकिन जमाल की घबराहट देखकर वो तेज़ी से अंदर की तरफ बढ़े। उनकी टांग उन्हें यूं तेज़ चलने की इजाज़त ना देती थी, मगर वो पूरी कुव्वत के साथ चल रहे थे। बाबा साईं ने सारंग को मार डाला, वो निर्मल चाची को भी मार डालेंगे। मुस्तफ़ा का भतीजा अली उन्हें देखते ही उनके कमरे की तरफ इशारा करके चिल्लाया। इन लफ्ज़ों ने उन्हें हिला डाला। उनकी टांग उन्हें भागने की इजाज़त ना देती थी, मगर वो पूरी कुव्वत के साथ भागे। एक बार गिरे और फिर उठने की कोशिश में बेहाल हुए। टांग की हालत, टांग की तकलीफ, इस तरफ कुछ भी ख्याल ना रहा। ख्याल था तो सिर्फ अपनी निर्मल का। अली ने उन्हें सहारा देने की कोशिश की, मगर वो उसका हाथ परे करके भागे। अपने कमरे तक पहुंचने में जैसे उन्हें कई दहाइयाँ लग गईं। उनके बिस्तर पर पड़ा सरकटा मर्द, खून के फवारे, अता वारिस के हाथ में खून आलूद कुल्हाड़ी और उनके जिस्म पे खून आलूद लिबास। इस खूनी मंजर को भुलाने में भी उन्हें कई दहाइयाँ लगीं। छोड़ूंगा नहीं मैं उस बेगैरत औरत को भी। अदा वारिस की आवाज़ ने उन्हें एहसास दिलाया कि उन्हें होश में आना है, वरना उससे बड़ी क़यामत आ सकती है। उन्होंने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। बाथरूम के दरवाजे के साथ खड़ी जीजी सुगरा की हालत गैर थी। निर्मल कहाँ है जीजी? जीजी को लगता है मैं इस लकड़ी के दरवाजे को तोड़ नहीं सकता। मर्द का बच्चा हूँ मैं, चारों दीवारें भी ढा सकता हूँ। अदा वारिस गजबनाक होते हुए बाथरूम की तरफ बढ़े। अदा साईं, मुस्तफ़ा लंगड़ाते हुए आगे बढ़े। बस मुस्तफ़ा बस, आज तेरी नहीं चलेगी। हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त और गैरत का मामला है, इस हवेली की शान का मामला है। मुझे इस औरत के टुकड़े करके सुकून मिलेगा। गालियाँ बकते वारिस अमीन की आंखों में उतरा खून बताता था कि जो एक खून कर चुका वो दूसरा करने में ज़रा नहीं चूकेगा। वो मेरी बीवी है, उसका मामला मेरे साथ है। उसका मामला तुम्हारे साथ तब तक था जब तक उसे उस बेगैरत के साथ मुँह काला। अदा साईं, मुस्तफ़ा चिल्ला उठे। मेरी राह से हट जाओ मुस्तफ़ा, वरना तुम्हारा सर भी कहीं और पड़ा मिलेगा। मुस्तफ़ा ने अली और जमाल के साथ मिलकर किसी तरह वारिस अमीन और मल्हार को काबू किया और उन्हें एक दूसरे कमरे में ले जाकर ज़बरदस्ती बंद कर दिया। मुस्तफ़ा वापस अपने कमरे में आए। अपने बिस्तर पर पड़ी नाश को नज़रअंदाज करके वो बाथरूम की तरफ आए। निर्मल, उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया। अगले ही लम्हे दरवाज़ा खुल गया और निर्मल उनके सीने से आ लगी। बाथरूम के कोने में खड़ा जामिन थर थर काँप रहा था। उन्होंने निर्मल को झटके से खुद से अलग किया। जाओ, चली जाओ यहाँ से। निर्मल ने भरी हुई आंखों के साथ उन्हें देखा। उसकी वो आंखें वो तो कई दहाइयों के बाद भी भुला ना पाए। जाओ, चली जाओ। उन्होंने उसे धक्का दिया। जामिन भागकर माँ के पीछे आया और उससे लिपट गया। दूर किसी कमरे में मुस्तफ़ा अमीन यूं दरवाज़ा खटखटाता था जैसे उसे तोड़ डालेगा। मुस्तफ़ा, अदा वारिस झूठ बोलते हैं। वो बेपरवाह सी हंसने वाली आज अपनी सफाइयाँ दे रही थी, मगर उसके शोहर को अपने कमरे में अपने बेड पर अपनी जगह पर लेटा वो शख्स खूब नज़र आ रहा था। उनकी टांगें खराब हुई थी, नज़र नहीं। वो रोती रही, अपनी सफाइयाँ देती रही, हाथ जोड़ती रही। जिंदा रहना चाहती हो ना तो चली जाओ, वो चिल्लाए। वो जाने को तैयार ना थी, क्योंकि वो जिंदा रहना चाहती थी और उनसे दूर होकर भला वो जी पाती। मुस्तफ़ा ने उसका हाथ पकड़कर उसे बाहर निकाला था। थरथराता हुआ जामिन माँ के साथ यूं चिपटा हुआ था कि अगर उसकी ढाल नातवा ना होती तो कोई उस रात उसकी माँ के साथ ये सलूक ना कर पाता। मुस्तफ़ा ने उसे खींचकर माँ से अलग करना चाहा। वो माँ के अंदर मज़ीद घुसा, मज़ीद ज़ोर से रोया। नहीं, ये जुल्म ना करे मुस्तफ़ा। निर्मल ज़ाहरा ने बेटे को अपनी बाहों में छुपाया। जामिन मुस्तफ़ा आज तक पछताते हैं कि काश उस दिन वो इस काबिल होते कि माँ को अपनी बाहों में छुपा सकते। जाने दे इस सपोलिये को भी बाबा। मल्हार आगे बढ़ा। मुस्तफ़ा अमीन ने एक नज़र मल्हार की आंखों में देखा, दूसरी नज़र जामिन पर डाली और पीछे हट गए। हवेली का हर दरवाज़ा निर्मल ज़ाहरा पर बंद कर दिया गया और जामिन मुस्तफ़ा ने आज दोपहर तक खुद पे बंद किए रखा। निर्मल ज़ाहरा फिर भी इल्तिजाएं करती, फरियाद करती, हर दरवाजे, हर खिड़की पर दस्तक देती रही। वो जाने को तैयार ना थी, लेकिन वो गई। जब मुस्तफ़ा अमीन ने बाहर निकलकर तलाक जैसा लफ्ज़ 3 बार अदा कर दिया तो उसकी हर मिन्नत, हर फरियाद दम तोड़ गई। दम तो उसने भी तोड़ दिया था। जब तक जिंदा रही बेजान सी अपने आप को घसीटती रही, बिल्कुल वैसे जैसे उस हवेली से दूर जाते समय खुद को घसीट रही थी। मुस्तफ़ा 3 हर्फ बोलकर उसके साथ हर रिश्ता ख़त्म कर चुके थे, मगर खून का रिश्ता हरफों से मिटने वाला नहीं। वो एक खिड़की के पास से अपने ये लगते जिगर को दूर होते देख रहे थे। रात पड़े कोई बहुत वक्त ना हुआ था, मगर हवेली की रोशनियों के बाद घुप अंधेरा था। कहीं किसी घर में कोई बल्ब जल भी रहा था तो उसकी रोशनी तो उस घर के लिए ही नाकाफ़ी थी। कहाँ जाएगी इस वक्त? कैसे जाएगी अकेली बच्चे को लेकर? दोनों कभी गाड़ी के बगैर हवेली से बाहर नहीं निकले और आज यूँ वो रह ना पाए।
जमाल गाड़ी लेकर जाओ और उन्हें किसी महफूज जगह छोड़ दो। अदा, जमाल मखमसे में पड़ा। उसके रिश्ते की बात वारिस अमीन की बेटी के साथ चल रही थी। वो उनके साथ ताल्लुकात बिगाड़ ना सकता था। किसी की जान बचाने तक तो ठीक है, इससे ज़्यादा वो अब कुछ ना कर सकता था। अली, वो एक तरफ खड़े अली की तरफ आए। चाचा, पापा साईं मुझे मार डालेंगे। उसकी तरफ से भी इनकार आया। उनकी टांग अब जवाब देने लगी थी। पैर उनका अब उठता ना था। इससे पहले कि वो गिर जाते, उनकी निगाह दूर नजरें झुकाए हाथ बांधे डरती कांपती मोहरा पे गई। वो बड़ी मुश्किल से टांग पर जोर देते हुए मोहरा की तरफ गए। मोहरा, रुस्तम से कहो कि वो अपनी वडेरी और छोटे साईं को हिफाजत से वहाँ पहुँचा कर आए जहाँ वो जाना चाहें। जी साईं। मोहरा मल्हार की खश्म की नज़रों को नज़रअंदाज करती हुई मुड़ी। सुनो, उन्होंने उसे रोका। रुस्तम को कहना कि उसे ये मत बताए कि रुस्तम को भेजने वाला कौन है। वो डरते थे कि कहीं उनका नाम सुनकर वो मदद लेने से इनकार ना कर दे। मोहरा सर हिलाकर बाहर को भागी और वो पास पड़ी कुर्सी पर गिर से गए। उस रात के बाद से वो कभी अपनी नज़र में उठ सके ना बेटे की नज़र में। बेटा जिसे उस रात उन्होंने मोमल ज़हरा के साथ खो दिया और फिर बरसों से पाने के लिए तरसे। वो तो निर्मल ज़हरा का एहसान था जो बेटे के नाम के साथ बाप का नाम नहीं हटने दिया, वरना वो ये भी कर डालता। क्यों ना करता। उसके बाप ने उसे उस रात लावारिस जो छोड़ दिया था, और ऐसा उन्होंने क्यों किया था ये सिर्फ वो जानते थे। उनकी बीवी की इज्जत उस हवेली में महफूज ना थी। ये तकलीफ दे हकीकत वो 1 महीना 4 दिन बाद जान पाए, और उनका बेटा हवेली में महफूज ना था ये बात वो बहुत अरसा पहले से जान गए थे। बेटा? हाँ, बेटा भी। ये तब की बात है जब जामिन 3 साल का था। एक दिन वो गायब हो गया था। हवेली का कमरा कमरा छान मारा, वो कहीं ना मिला। निर्मल ज़हरा की हालत बुरी हुई। पूरे गांव में भी गाड़ियां दौड़ाई गई, और 3 घंटे बाद जामिन मिला भी तो कहाँ से? अस्तबल से, वो भी हालत बेहोशी में। वो वहाँ तक कैसे पहुँचा था इसका जवाब कोई ना दे पाया, और जामिन खुद इतना छोटा था कि उनके किसी सवाल का कोई जवाब ना दे पाया। और फिर यह उन दिनों की बात है जब उनके बड़ा बेटा मल्हार परिंदों के शिकार के लिए एयरगन लेकर आया था, और एक दिन जामिन तड़पता हुआ पाया गया। मालूम यह हुआ कि गलती से छर्रा उसके बाजू में लग गया था। मल्हार ने खुद सर झुकाकर इस बात का एतराफ़ किया था, मगर जाते जाते जिन नज़रों से उसने जामिन को देखा था, मुस्तफ़ा अमीन को लगा कि आज तो एयरगन थी। किसी रोज़ उसके हाथ में शॉट गन, कोई बंदूक, कोई पिस्तौल हुई तो भी वो ये गलती कर सकता है। जैसे जैसे उनके बेटे बड़े हो रहे थे, जामिन के साथ उनका रवैया बदलता जा रहा था। वो अपनी नापसंदीदगी का इजहार खुलकर करने लगे थे। वो निर्मल से भी बदतमीज़ी करने लगे थे। मुस्तफ़ा सोचते थे कि ये उनकी जज्बाती उम्र है, जब थोड़े मेच्योर होंगे तो समझ जाएंगे कि सौतेली माँ और सौतेले भाई के वजूद से उन्हें कोई ख़तरा नहीं। मगर वो वक्त आया नहीं था। उस काली रात मल्हार को शायद सौतेली माँ को मारने से ज़्यादा सौतेले भाई को राह से हटाने का मौका मिलने वाला था। और फिर मेहरान की आंखों में भी नफ़रत और अनाद। उन्होंने जामिन को जाने दिया। उन्हें डर था कि इस वक्त जामिन को ज़बरदस्ती उसकी माँ से अलग कर भी दिया तो ये दोनों भाई उसे बड़ा नुकसान पहुंचा देंगे। उन्होंने सोचा था कि बाद में वो शहर में कोई घर लेकर जामिन को वापस ले आएंगे। उन्हें अंदाज़ा ना था कि उनका 9 साल का ये बेटा उस रात की तबाहकारी के असरात लिए पूरी उम्र गुजार डालेगा। उसने बाप की तरफ देखना भी छोड़ दिया था। 1 माह 10 दिन बाद वो उन तक आ पहुँचे थे। उन्होंने निर्मल ज़हरा से कहा था कि वो अपने बेटे को वापस लेने आए हैं। इन 40 दिनों में ही निर्मल ज़हरा जान चुकी थी कि उनके शहजादों सा पला बेटा उनके साथ रहकर नाजो नाम वाली ज़िंदगी कभी ना पा सकेगा। उसको रोटी या डबल रोटी के वो टुकड़े खाने पड़ते थे जो मास्टर साहब की बेटियां छोड़ देती थीं। उसको ठंडे फर्श पर बगैर बिस्तर के सोना पड़ रहा था, क्योंकि उन्हें एक ही गद्दा दिया गया था जो वो नीचे बिछा सकते थे या ऊपर ओढ़ सकते थे। उसको लंडे बाजार से लाया वो स्वेटर और पैंट शर्ट पहनने पड़ रहे थे जो मास्टर साहब उसके लिए लाए थे। मास्टर साहब का उस वक्त कोई बेटा ना था, वरना शायद अंग्रेज़ के बजाय उसकी उतरन मिलती। माना कि मास्टर साहब के यहाँ दौलत की कोई रेल पेल ना थी, मगर कसम पुरसी का ऐसा आलम भी ना था कि उनके साथ ये सलूक किया जाता। मुस्तफ़ा अमीन के एक बार कहने पर ही निर्मल ज़हरा जामिन को उनके साथ भेजने पर राज़ी हो गई थी। बाप के साथ वो मजबूत था, माँ के साथ तो वो सहमा हुआ बच्चा बनकर रह गया था। वो चाहती थी कि जामिन बाप के साथ चला जाए, मगर वो राज़ी ना हुआ। मुस्तफ़ा अमीन बार बार आते रहे। निर्मल ज़हरा ने जब प्यार से राज़ी ना हुआ तो डांट कर देख लिया, यूँ भी ना माना तो मार कर भी देख लिया। चले क्यों नहीं जाते तुम जामिन? एक शाम वो माथा पकड़कर बैठ गई। आप चाहती हैं मैं आपको छोड़कर चला जाऊं? हाँ, हाँ, मैं ऐसा चाहती हूँ। यहाँ तुम्हारे लिए क्या है जामिन? आप। ये यक लफ्ज़ी जवाब था जिसने निर्मल ज़हरा को रोने पर और उसको बेतहाशा चूमने पर मजबूर कर दिया था। और यही वो यक हरफी जवाब था जो मुस्तफ़ा अमीन के कान में पड़ा और उन्हें जता गया कि सारा पैसा, सारी जायदाद
اور وہ مصطفیٰ امین بذات خود کچھ بھی نہیں۔ ان کے بیٹے کے لیے سب کچھ اس کی ماں ہے۔ اس سے جدا ہو کر وہ ایک اور بڑا ظلم کریں گے۔ ہاں، ایک اور ظلم۔ ابھی تو پہلے ظلم کی سزا بھگتنی تھی۔ پہلا جرم، ہاں وہ مجرم تھے نرمل زہرا اور اپنے بیٹے کے۔ 1 مہینہ 4 دن بعد ہی انہوں نے اپنے بڑے بھائی اور بڑے بیٹے کا مکروہ چہرہ دیکھ لیا تھا۔ وہ ان کے کھیلے گئے بھیانک کھیل کے بارے میں جان گئے تھے۔ انہیں اپنے بیٹے کو ڈھونڈنے میں کوئی بہت زیادہ دشواری پیش نہ آئی تھی۔ انہیں رستم نے بتا دیا تھا کہ مالکن کو ان کی کس سہیلی کے گھر چھوڑ کر آیا تھا وہ۔ وہیں سے انہیں پتہ چلا کہ کچھ دن وہاں رہنے کے بعد نرمل اپنے تایا زاد ماسٹر عبدالقدوس کے پاس گئی تھی۔ نرمل کے اپنے والدین کا انتقال ہو چکا تھا، وہ کہیں اور نہیں جا سکتی تھی۔ مصطفیٰ امین کو ضامن ماسٹر جی کے گھر کے کباڑ خانے میں اپنی ماں کے ساتھ مل گیا تھا۔ وہ اسے لے جانا چاہتے تھے مگر ضامن ان کے ساتھ جانے کو راضی نہ ہوتا تھا۔ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ وہ قانونی کارروائی کر کے نرمل سے اپنے بیٹے کو چھین لیں گے، مگر ملہار کے اقرار جرم کے بعد ان کا کروفر ختم ہو گیا تھا۔ اب وہ ضامن کو نرمل زہرا سے چھین کر ایک اور ظلم نہ کر سکتے تھے۔ وہ ضامن کے بہانے اسے دیکھنے جاتے تھے، جس کے گلابی رخسار ہڈیوں کا زرد ماس بن کر رہ گئے تھے، جس کی خوش لباسی میں اب پیوند لگ چکے تھے، جو ان کے لیے نامحرم ہو چکی تھی۔ پھر بھی ضامن کے بہانے وہ اسے دیکھنے چاہتے تھے، جس سے معافی مانگنے کا حوصلہ کبھی نہ کر پائے۔ اور اس شام انہوں نے ماں بیٹے کا وہ مکالمہ سن لیا تھا۔ یہ یک لفظی جواب تھا جس نے نرمل زہرا کو رونے پر اور اس کو بے تحاشا چومنے پر مجبور کر دیا تھا، اور یہی وہ یک لفظی جواب تھا جس نے مصطفیٰ امین کے کان میں پڑا اور انہیں جتا دیا کہ سارا پیسہ، ساری جائیداد اور وہ مصطفیٰ امین بذات خود کچھ بھی نہیں، ان کے بیٹے کے لیے سب کچھ اس کی ماں ہے۔ اسی لفظ کو بنیاد بنا کر انہوں نے نرمل کو مجبور کر دیا کہ وہ ضامن کو لے کر ان کے خریدے گئے گھر میں شفٹ ہو جائیں۔ وہ مان گئی تھیں۔ مصطفیٰ کے سینے پہ دھرا بوجھ کچھ کم ہوا، وہ کچھ پر امید ہوئے۔ وہ چند علماء اور مفتی حضرات کے پاس گئے۔ وہ 3 الفاظ جو بول کر وہ نرمل زہرا کو زندگی سے نکال چکے تھے، انہیں انڈو کرنے کی خواہش رکھتے تھے۔ بھول گئے کہ وقت کا پہیہ الٹا نہیں گھومتا۔ نرمل زہرا نے صاف لفظوں میں بتا دیا کہ وہ کبھی ایسا نہیں کرے گی، مر کر بھی نہیں۔ وہ ضامن کی خاطر اس گھر میں چلی تو آئی، مگر اس کی خودداری ایسی تھی کہ اپنے منہ میں اپنی کمائی کا لقمہ ہی ڈالا، اپنے تن کو اپنی کمائی سے ہی ڈھکا، اپنی بیماری کی دوا بھی خود کما کر کی۔ مصطفیٰ امین کو معاف کر دیا مگر ان کا کوئی احسان نہیں لیا مرتے دم تک۔ ضامن تو معاف بھی نہیں کرتا تھا۔ وہ باپ کے گھر میں رہنے لگا تھا، باپ کے پیسے سے پرورش پانے لگا تھا، اپنے نام کے ساتھ باپ کا نام لگاتا تھا، مگر انہیں وہ عزت و احترام دینے سے انکاری تھا جس کا حقدار ایک باپ ہوتا ہے۔ اس نے کبھی انہیں کچھ کہنے کا موقع نہ دیا تھا، اگر جو کہہ دیتے تو سننے کی زحمت نہ کی تھی، اگر جو کانوں میں ان کے لفظ پڑ بھی جاتے تو ان پر اعتبار نہ کیا تھا۔ 11 اولادوں میں سے سب سے زیادہ عزیز اولاد ان کی طرف دیکھنے کی روادار بھی نہ تھی۔ وہ ترستے تھے، تڑپتے تھے کہ ایک بار تو وہ ان کی سنے، ان کے مرنے سے پہلے ایک بار تو انہیں صفائی کا موقع دے۔ 29 سال ہونے کو آئے تب کہیں وہ دن آیا تھا۔ وہ انہیں سن رہا تھا، انہیں صفائی کا موقع دے رہا تھا۔ 3 دہائیوں سے سینے میں کچھ گھٹے ہوئے سانس آج خارج ہو رہے تھے۔ یہ اس کا گھر تھا، اسے ڈرنا نہیں چاہیے تھا، مگر عجیب بات تھی کہ وہ ڈر رہی تھی۔ رات بڑی طویل تھی، مرغ آدھی رات تک اس کے ساتھ بیٹھی، اور جب جمائیوں نے تنگ کر ڈالا تو گڈ نائٹ کہہ کر دگا دے گئی تھی۔ اس نے بھی سونے کی کوشش کی مگر ناکام رہی، گو کہ کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ اس کا کمرہ ہے، پھر بھی اسے اجنبی جبکہ اجنبی کمرے کا احساس ہو رہا تھا۔ جب نیند کسی طور نہ آئی تو وہ کھڑکی میں آ کھڑی ہوئی۔ باہر ہو کا عالم تھا۔ سامنے کی دیوار پہ لمبا سایہ نظر آیا تو ڈر کر پیچھے ہو گئی۔ ضامن مصطفیٰ بھی بابا کے کمرے میں جو گئے تو پھر آئے ہی نہ تھے۔ اس نے کہا بھی تھا کہ وہ ان کے ساتھ چلتی ہے، مگر وہ یہ جواب دے کر اکیلے چلے گئے، تم مرغ کو وقت دو۔ اس نے مرغ کیا، اس کی والدہ، بہنوں، عباس کی والدہ اور بھابھی سب کو وقت دے دیا تھا، مگر ضامن مصطفیٰ کی بابا کے ساتھ نشست برخاست نہ ہوئی تھی۔ یہاں لا کر مجھے بھول ہی گئے ہیں، اسے شکوہ سا ہوا۔ خیر میں کون سا ان کے بغیر رہ نہیں سکتی۔ وہ 2-4 چکر لگا کر پھر بیڈ پر آ بیٹھی اور آنکھیں موند لیں۔ بڑی بڑی مونچھیں، گہری کالی داڑھی، لال آنکھیں اور اس پر جمی وہ نگاہیں۔ اس نے ایک دم آنکھیں کھول دی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ضامن مصطفیٰ کی اماں بھی یوں ہی ڈرتی ہوں گی کیا؟ اس نے سوچا۔ اسے سورٹھ یاد آئی جس کی نظریں اس کے جسم کے آر پار ہوئی جاتی تھیں۔ سورٹھ کی بڑی بہو کا انداز بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ خیر اسے ڈر ان سے نہیں لگا تھا بلکہ ملہار سے لگا تھا۔ لمبے کندھوں تک آتے بال، بڑی بڑی مونچھیں، خونی آنکھیں اور پھر اس کا دیکھنا۔ خولا کے اندر کپ کپی سی دوڑا دی تھی اس کی نگاہوں نے۔ ضامن مصطفیٰ کا بھائی تو وہ لگتا ہی نہ تھا۔ کہاں ضامن مصطفیٰ اتنی پروکار، اتنی شاندار شخصیت کے مالک، کہاں ان کے وہ دونوں سوتیلے بھائی، اجٹ وحشی۔ وہ دل ہی دل میں ان بھائیوں کا موازنہ کرنے لگی اور جب احساس ہوا
کہ وہ آج بھی اس شخص سے متاثر ہوتی ہے تو فوراً ان خیالات کو ذہن سے جھٹکا۔ صرف ظاہری فرق ہی ہے، ورنہ موصوف ان سے کم نہیں۔ سب سے اچھا عباس ہے۔ باہر درختوں کے پتوں کی سرسراہٹ عجیب سی آوازوں میں بدلنے لگی، ہوائیں پرشور ہونے لگی، کھڑکیوں کے پٹ بجنے لگے تھے۔ وہ اٹھ کر کھڑکی بند کرنے کے لیے آئی جب حویلی کے پچھلے احاطے پر نظر پڑی۔ وہیں کہیں حویلی میں دفن ہے وہ۔ اسے بابا کے ضامن مصطفیٰ کی پھپھو کے متعلق کہے گئے لفظ پتہ نہیں کیوں یاد آ گئے تھے۔ اس کی گردن تو یوں ہی اکڑی رہی، مگر ٹانگوں میں کپکپاہٹ آ گئی۔ کیا واقعی اس حویلی میں بھی وہ خونی کھیل کھیلے گئے تھے؟ جن باتوں کو اس نے پہلے نظر انداز کیا تھا، آج اس حویلی کے اس کمرے میں کھڑے ہوئے وہ سب باتیں یاد آ رہی تھیں، اور ان پر یقین سا بھی آ رہا تھا۔ کہاں چلے گئے ضامن؟ وہ کمرے کے دروازے تک آئی، باہر جانے کا ارادہ کیا مگر رک گئی اور کمرے میں ہی چکر لگاتے ہوئے بڑبڑاتی رہی۔ سمجھتے کیا ہیں خود کو؟ آئیں تو صحیح، بات تک نہیں کروں گی ان سے۔ اسی وقت دروازہ کھلا اور ضامن مصطفیٰ کمرے میں داخل ہوئے۔ کہاں چلے گئے تھے؟ خود سے کیا ہر عہد اسی وقت بھول کر ان پر نظر پڑتے ہی بے اختیار بولی، مجھے ڈر لگ رہا تھا۔ مجھے بھی ڈر لگ رہا ہے، وہ بڑبڑائے۔ آپ کو کس سے ڈر لگ رہا ہے؟ ان کی بڑبڑاہٹ اس کے کان میں بھی پڑی تو اس نے سامنے کھڑے اونچے لمبے قد والے مرد سے حیران ہو کر پوچھا، انسانوں سے؟ خولا وہیں کی وہیں جم سی گئی۔ ضامن مصطفیٰ کی آنکھیں لال تھیں، بہت لال، اور ان آنکھوں کی سطح نم سی لگتی تھی۔ وہ شکست خوردہ قدموں سے چلتے بیڈ کی طرف گئے اور بیٹھ گئے۔ انہوں نے سر ہاتھوں میں تھام لیا تھا۔ وہ یوں ہی بیٹھے رہے، بہت دیر بیٹھے رہے۔ خولا کھڑی انہیں دیکھتی رہی، بہت دیر تک دیکھتی رہی۔ بابا سائیں کے کمرے میں جانے سے پہلے تک وہ چپ چپ سے ضرور تھے، مگر ایسی کیفیت نہ تھی جو اب محسوس ہوتی تھی۔ اتنا ٹوٹا ہوا بکھرا ہوا تو اس نے انہیں کبھی نہ دیکھا تھا۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتی ان کے قریب آئی۔ لاکھ اسے ان کی پرواہ نہ تھی، مگر وہ پرواہ کیے بنا رہ نہ سکی۔ اس نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ضامن نے چونک کر سر اٹھایا۔ ان کی آنکھیں کسی وحشت بھری تھیں، آنکھیں ان کی۔ توبہ! وہ کچھ بول ہی نہ پائی، حالانکہ وہ ان سے پوچھنا چاہتی تھی کہ کیا بات ہوئی ہے، وہ اتنے پریشان، اتنے غمزدہ کیوں ہیں۔ ضامن کچھ دیر اس کی طرف وحشت زدہ نظروں سے دیکھتے رہے، پھر ایک دم اٹھ کھڑے ہوئے۔ چلو خولا، چلتے ہیں۔ کہاں؟ واپس اپنے گھر۔ اس وقت؟ وہ حیران ہوئی، پریشان ہوئی۔ ہاں، میں نہیں چاہتا کہ تم یہاں رہو۔ کس بات سے خوف زدہ ہیں آپ؟ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تمہیں کھونے سے، وہ پھر بڑبڑائے تھے، اور اس بار خولا سن نہ پائی تھی، صرف ان کے ہونٹوں کی جنبش محسوس کی تھی۔ چلو جلدی کرو، انہوں نے کہا اور خود الماری کی طرف بڑھ گئے۔ اسے کھول کر انہوں نے اپنا بیگ نکالا اور بیڈ پر رکھ دیا، پھر ڈریسنگ ٹیبل پر پڑا خولا کا ہینڈ بیگ بھی اٹھا کر اس بیگ کے پاس رکھا، اور خولا کا کیچر، اس کے سن گلاسز، اس کا موبائل، ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی سمیٹ کر ایک جگہ رکھنے لگے، جو اس بات کا اشارہ تھا کہ وہ واقعی فوری واپسی کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ رات 29 برس پہلے کی شب اماوس کی کتھا سن کر اب آخری دموں پر پڑی تھی۔ بیٹا کمرے سے ابھی ابھی نکلا تھا اور باپ کو لگ رہا تھا کہ وہ اب جو گیا تو پھر کبھی نہ آئے گا۔ شاید وہ اسے روک لیتے، جو اس کی ماں کے کھاتے میں بھی کچھ جرم، کچھ گناہ لکھے ہوتے، مگر یہاں اصل مجرم اور گناہ گار تو کوئی اور نکلے۔ حقیقت 29 سال پہلے ہی ان کے سامنے آ گئی تھی، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ شک نے آج تک کس کے ہونٹوں پر مسکان سجائی ہے، کس کی زندگی میں رس گھولا ہے جو انہیں بخش دیتا؟ اس نے انہیں بھی برباد کر کے چھوڑا۔ 29 برس پہلے اس رات سارنگ کو اپنے بیڈ پر اپنی جگہ پر پڑا پا کر شک نے جو منظر انہیں دکھایا، اس میں نرمل کو اس شخص کے پہلو میں پایا۔ ایسی بے وفائی پہ وہ اس کی جان بخشی تو کر سکتے تھے، مگر پھر کبھی اپنے پہلو میں نہ کھڑا کر سکتے تھے، نہ بٹھا سکتے تھے، نہ ہی لٹا سکتے تھے۔ دھکے دے کر اسے اپنی زندگی سے باہر کر ہی دیا تھا تو کیا تھا کہ تمام عمر یہ شک ان کی آنکھ کے پردے پر ٹھہرا رہتا۔ کم سے کم تب یہ حالت تو نہ رہتی کہ مر مر کر جیتے۔ پر کیا کریں کہ سچ کا ایک اصول ہے کہ وہ سامنے ضرور آتا ہے۔ ان کے سامنے بھی آیا تھا، اور 1 ماہ 4 دن بعد ہی آ گیا تھا۔ مورا انہیں دیکھ کر ٹھٹکتی، ادھر ادھر دیکھتی، کبھی لب کھولتی، کبھی مہر لگا لیتی۔ محلوں اور حویلیوں کے غلام اور کنیزیں بڑے بڑے راز سینے میں لیے پھرتے ہیں، کبھی اگل دیتے ہیں اور کبھی چھپائے چھپائے مر جاتے ہیں۔ مورا کسی بے گناہ کی بربادی اور 2 بے گناہوں کے خون کے راز کا بوجھ لیے مرنا نہیں چاہتی تھی، اور جینا محال ہوا جاتا تھا۔ اس نے رستم سے ساری بات کہہ ڈالی تھی۔ وہ اس رات کی شاہد تھی۔ اس نے ملہار اور وارث سائیں کو مصطفیٰ سائیں کے کمرے میں جاتے دیکھا تھا۔ وہ نہ جانتی تھی کہ اندر نرمل زہرا پر کیا بیتی، مگر اسے خبر تھی کہ سارنگ سے پہلے اس کمرے میں وہ دونوں موجود تھے۔ سارنگ اور نرمل کو جس حالت میں دیکھنے کی انہوں نے کہانی بنائی تھی وہ جھوٹی تھی۔ شاہد تو اس رات کا کوئی اور بھی تھا، مگر وہ گواہ بننے جیسا نہ تھا، کم سن تھا۔ مورا کو سارنگ بھوت بن کر ڈرانے لگا۔
वो काली आंखों वाली लड़की की रूह भी इर्द गिर्द भटकती रहती। वो चुप हुई, फिर बहुत चुप, और फिर जाने क्या हुआ कि रातों को चिल्ला चिल्ला कर उठने लगी, और 20-25 दिन में ही यह हालत हुई कि जागते में भी बैठे बैठे चिल्लाने लगती। लोग कहते थे कि इसे जिन आ गया है या फिर इसका दिमाग फिर गया है। पीरो मुर्शद के मज़ार पर हाजिरी ज़रूरी है। रुस्तम जानता था कि उसकी घरवाली पागल नहीं हुई, उस पर कोई जिन नहीं आया, उस पर एक सच आ गया है, और सच कभी कभी भूत बला से कम नहीं होता। उसने मुस्तफ़ा अमीन के कदमों में सर रखकर घरवाली का इलाज करना चाहा। जानता था कि उसके रद्द अमल में जान भी जा सकती है, मगर बीवी भी तो प्यारी थी। मोरा को तो शायद कुछ सुकून हुआ हो, मगर मुस्तफ़ा अमीन का उम्र भर का सुकून बर्बाद हुआ। उन्होंने मल्हार का गिरेबान पकड़कर उसे थप्पड़ मार मार कर उस रात का सच जाना। मल्हार कोई पेशावर कातिल तो था नहीं, 2 खून उसे भी डराते थे। बाप ने उसे पुलिस के हवाले करने की धमकी दी तो उसने मुंह खोल दिया था। अपनी और वारिस की स्याहकारियाँ भी कबूल कर ली थीं। उस शाम वो दोनों निर्मल ज़हरा के कमरे में गलत नीयत से गए थे। उन्होंने जामिन को अपने दादा के पास जाते देख लिया था। निर्मल वारिस को देखकर डरी, मगर पीछे आते मल्हार को देखकर सुकून हुआ। वो उसका सौतेला बेटा था, उससे खींचा खींचा बहुत रहता था। जब से बचपन गया था बदतमीज़ी भी करता था, मगर था तो बेटा ना। उसके साथ होते हुए वारिस की जुर्रत नहीं थी कि उसे छू भी सकता। वो ना जानती थी कि ये जुर्रत तो मल्हार करने वाला था। उसके सामने जवान होने वाला मल्हार, उसको अम्मा कहने वाला मल्हार। उस दिन हवेली की ज़्यादातर औरतें अपने पीरो मुर्शद के मज़ार पर गई थीं हाज़िरी देने। उस दिन जनान खाने में चुप सी थी। उस रात निर्मल ज़हरा के मुंह से घुटी घुटी आवाज़ें निकलती किसी ने ना सुनी थी। मल्हार ने उसके मुंह पे हाथ रखा। ना रखा होता तो शायद 2 कमरों को छोड़कर तीसरे कमरे में सोई फातिमा उठ जाती। दोनों शैतानियत के चोले में थे जब मल्हार ने सारंग की आवाज़ सुनी। वो जामिन को पुकार रहा था, और जामिन शायद तवील राहदारी में भाग रहा था। उसके कदम इसी कमरे की तरफ आते महसूस हो रहे थे। जब तक वारिस भी बाहर से आती आवाज़ें सुन चुका था। अब जामिन माँ को पुकारते हुए दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। मैं मुस्तफ़ा को तुम्हारा असल चेहरा दिखाऊंगी। निर्मल ज़हरा रो रही थी। मल्हार और वारिस दोनों ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा किया, और मल्हार दरवाजे की तरफ बढ़ा। खुदा के वास्ते मेरे बेटे को कुछ मत कहना, निर्मल ज़हरा चिल्लाई। अब वो बेनियाज सी अपनी दुनिया में हंसते मुस्कुराते जीने वाली लड़की ना रही थी। वक्त ने उसे कुछ सबक सिखाना शुरू कर दिए थे। उसे मल्हार की निगाह में सफाकियत नजर आई थी। दरवाज़ा खुलने पे अपने कमरे में मल्हार को देखकर जामिन को बड़ी हैरत हुई। वो उसका बचपन था, मासूमियत का दौर था। समझ ही ना पाया कि उसके अदा मल्हार डांटने धमकाने से बड़ा कोई जुर्म भी कर सकते हैं। वो किसी की इज्जत भी लूट सकता है, वो किसी की जान भी ले सकता है। आओ जामिन, अंदर आ जाओ। मल्हार का लहजा उसे कुछ अजनबी सा लगा। शायद प्यार से बात की थी इसलिए। जामिन ने पीछे आते सारंग को आवाज़ दी और खुद अंदर आकर अपनी माँ के लिए इधर उधर नज़रें दौड़ाईं। वो बेड से उतरकर उसी की तरफ बढ़ रही थी। भाभी अस्सलाम वालेकुम, अद्दा कब तक आ जाएंगे? मल्हार सूरत हाल को संभालने की कोशिश कर रहा था जब सारंग ने बाहर से ही सलाम किया था। हवेली में मर्दों के लिए किसी के बेडरूम में जाने की ममानियत होती थी। निर्मल ज़हरा सारंग को बाहर लॉन, किचन, बरामदे में मिलती तो खुश दिली के साथ एक दूसरे के साथ बातचीत होती, गपशप भी रहती। कभी कभार किसी मौजू को लेकर बहस भी छिड़ती, मगर वो कभी भी बेडरूम में ना गया था। उसे ना खबर थी कि आज कज़ा उसे अंदर बुलाएगी। सारंग ने दरवाजे पर मल्हार को देख लिया था और मल्हार ने उसे। वो इस वक्त मल्हार की कमरे में मौजूदगी पर हैरान हुआ। निर्मल ज़हरा मुस्तफ़ा अमीन के बेटों के लिए कितना भी नरम गोशा क्यों न रखती हो, यह हकीकत थी कि वो मल्हार और मेहरान की निगाह में सौतेली ही थी। सारंग, निर्मल ज़हरा चिल्लाते हुए उसके सामने आई थी। उसके बिखरे बाल, किसी भी चादर दुपट्टे से बेनियाज उसका वजूद, उसकी आंखें, उसका चेहरा देखकर सारंग को कुछ बहुत गलत होने का एहसास हुआ। वो फ़ौरन कमरे के अंदर दाखिल हुआ, और यह उसकी ज़िंदगी की आखिरी गलती थी। वारिस और मल्हार ने एक दूसरे को देखा। निर्मल ज़हरा आज मुंह खोल देने वाली थी। वारिस का पहला जुर्म वो छुपा गई थी, मगर आज वो उनकी आंखों में आंखें डाले जता रही थी कि अब और नहीं, बिल्कुल नहीं। वारिस तो शायद निर्मल ज़हरा को धमका डराकर उसका मुंह बंद रखने की कोशिश कर लेता, मगर मल्हार बहुत डर गया था। उसका डर वारिस के करतूत भी बेनकाब करता। इस खदशे ने उससे वो सब करवाया जो इंसानी फेल कहलाने के काबिल ना था। मगर क्या करे कि इंसान बाज़ दफ़ा इतना ही गिर जाता है, उसे अपना रुतबा भूल जाता है। निर्मल ज़हरा और सारंग को जब तक समझ आया कि वारिस क्यों चिल्ला रहा था, कमरे से बाहर क्यों गया था, और जब वापस आया तो उसके हाथ में कुल्हाड़ी क्यों थी, बहुत देर हो चुकी थी। वो दोनों देर से ही ना भी समझते, वो अपनी सफाइयाँ देने की कोशिश भी कर लेते। निर्मल ज़हरा बाबा साईं को वारिस और मल्हार का असल चेहरा भी दिखा देती। सारंग उस हवेली से भाग भी निकलता तो वो वक्त उनके मुखालिफ जा रहा था। निर्मल ज़हरा अब इस हवेली की बहू ना रह सकती थी।
سارنگ کو پاتال سے ڈھونڈ کر بھی زمین کے نیچے پہنچایا جاتا، کیونکہ حویلی کی عزت غیرت شان کا معاملہ تھا۔ اس معاملے میں سچ جھوٹ کو چھان کر الگ نہیں کیا جاتا تھا، بس وہ کام کیا جاتا تھا جس سے حویلی کی عزت غیرت شان سلامت رہے۔ وارث نے سارنگ کو بیڈ پر دھکا دے کر گرایا اور کلہاڑی کے وار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ تھر تھر کانپتی نرمل نے ضامن کو لے کر بھاگنا چاہا تھا، مگر راہ میں ملہار حائل تھا۔ وہ اپنے بچے کا ہاتھ پکڑ کر باتھ روم کی طرف بھاگی اور اندر جا کر کنڈی لگا لی۔ اسی اثنا میں وارث کا چلانا جمال، عمر، فاطمہ، مورا اور حویلی کے چند اور لوگوں کو اکٹھا کر چکا تھا۔ کسی نے بھاگ کر بابا سائیں کو اطلاع دی، "نکل بے غیرت عورت، میں تیرے بھی ٹکڑے کروں گا۔" وارث چلاتا تھا اور اندر نرمل اور 9 سال کا بچہ کانپتے جاتے تھے۔ "اے رب، مصطفیٰ آ جائیں، بابا سائیں، بابا سائیں۔" دونوں کو ایک ہی شخص کا انتظار تھا جو آتا اور انہیں بچا لیتا۔ وہ شخص آیا تھا، اس نے انہیں بچا بھی لیا تھا، مرنے نہیں دیا تھا بلکہ پل پل مرنے کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ ملہار کے اقرار جرم کے بعد مصطفیٰ امین نے اسے مارا تھا، بہت مارا تھا، اور پھر تھک کر زمین پر بیٹھ کر رونے لگے تھے۔ سورٹھ ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر انہیں تسلی دینے جوگی تھی، نہ بیٹے کے زخم صاف کرنے جیسی۔ اس نے اپنے بیٹوں کو نرمل زہرا اور اس کے بیٹے سے نفرت کرنے کا پاٹھ ضرور پڑھایا تھا، مگر وہ یہ سب کرے گا یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ مصطفیٰ امین کو تب کئی مناظر یاد آنے لگے تھے۔ ایک دن وارث ان کی خیریت معلوم کرنے ان کے کمرے میں آیا تھا۔ نرمل زہرا جو ان کے پاس بیٹھی تھی، وارث کو دیکھ کر وہ ٹھٹکی، ان کے ہاتھ میں دبے اس کے ہاتھ میں واضح کپکپاہٹ اتری۔ انہوں نے جو اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ہراس پایا، اور جب انہوں نے ادا وارث کی طرف دیکھا تو وہ نگاہیں جھکائے چھوٹے بھائی کا حال پوچھ رہے تھے۔ مصطفیٰ امین نے اپنا وہم جان کر کسی بھی غلط خیال کو ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کی تھی۔ ایک اور منظر نشتر بن کر سینے میں لگا تھا۔ اس رات وارث شہر سے کئی دن بعد آیا تھا اور ان کی خیریت معلوم کرنے ان کے کمرے میں آیا تھا۔ تبھی نرمل جو ان کے کمرے میں داخل ہوئی تو اس کے قدم وہیں رکے تھے۔ "ٹھیک ہے، چلتا ہوں میں۔" وارث جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا اور جاتے جاتے جو نرمل کے سر پر ہاتھ رکھا تو جیسے اٹھانا بھول گیا۔ بظاہر وہ مصطفیٰ سے کوئی بات کر رہا تھا۔ اس وقت تو انہوں نے غور نہ کیا، مگر اب یاد آتا تھا نرمل کے چہرے کا بدلتا رنگ اور اس کے سر میں سرسراتی وارث کی انگلیاں۔ 3 جگہ سے فریکچرڈ ٹانگ کی تکلیف ویسی نہ تھی جیسی اس ہولناک حقیقت کی اذیت تھی۔ ان کی بیوی ان کے اپنے گھر میں محفوظ نہ تھی، ان کا اپنا بھائی، ان کا اپنا بیٹا۔ انہیں گھن آنے لگی تھی۔ انہیں یہ بھی یاد آیا تھا کہ نرمل کے چلن کے بارے میں الٹی کہانیاں سنانے والا کون تھا، ان کی بیوی، ان کا بھائی، ان کا بیٹا اور کچھ انات بھرے دل والے لوگ۔ ان کی آنکھ پر بڑا پردہ ڈالا گیا تھا۔ انہیں بھول گیا کہ نرمل زہرا کی دنیا تو ان کا سینہ ہے۔ انہیں وہ سارنگ کے پہلو میں لیٹی نظر آئی۔ وہ بھول گئے کہ نرمل زہرا کا سہارا تو ان کا کندھا ہے۔ انہیں وہ سارنگ کے شانے پر سر رکھ کر گیت سناتی نظر آئی۔ اندھوں جیسے مصطفیٰ امین سے بڑی خطا ہوئی تھی، اور اس کا سب سے بڑا ذمہ دار وارث تھا۔ وہ اس کو بخشنے والے نہ تھے۔ وارث نے ان سے نرمل زہرا کو چھینا۔ انہوں نے نصیب بی بی کو وارث سے چھین لیا، جو بیٹی کے وٹے میں اسے ملنے والی تھی۔ 6 برس پہلے وارث نے بیٹے کی نسبت جہاں طے کرنے کی خواہش ظاہر کی، مصطفیٰ امین نے اسی لڑکی کے لیے اپنا رشتہ ڈال دیا۔ کم عمر زلیخا سے ان کی شادی ہو گئی۔ مصطفیٰ امین شادیاں کرتے رہے۔ ہر بیوی میں نرمل کی ادائیں، اس کی باتیں، اس کا لہجہ تلاش کرتے، مگر نامراد رہتے۔ نرمل زہرا سی پھر انہیں نہ ملی۔ ان کو پھر 8 اور اولادیں بھی عطا ہوئیں۔ ہر اولاد کے چہرے میں، باتوں میں، شرارتوں میں ضامن کو ڈھونڈتے رہے، مگر ضامن جیسا کوئی اور نہ ملا۔ ان دونوں کو کھونا ناقابل تلافی نقصان رہا۔ ان دونوں کو کھو کر وہ زندوں میں رہے نہ مردوں میں۔